अस्सलाम वालेकुम मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, ईद अपनों के साथ मिलकर मनानी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। ईद है तो सबके चेहरों पर मुस्कुराहट होनी चाहिए, लेकिन क्या सिर्फ नए कपड़े और मज़ेदार खाना ही ईद है? नहीं, ईद तो दिलों को जोड़ने का दिन है। आइए आपको एक कहानी सुनाती हूँ। दोस्तों की बातचीत। एक लॉन्ज कमरा, 3 दोस्त अली, अहमद और साहद नए कपड़ों में ईद की तैयारी कर रहे हैं। अली जोश से, यार आज शाम को घर पर डीजे है, पूरा नाइट चलेगा, तुम दोनों ज़रूर आना। अहमद मसरूफियात दिखाते हुए, अरे यार मुझे तो छुट्टी भी नहीं मिली, कल ऑफिस का काम पड़ा है, शाम तक थक जाऊंगा, फिर अकेला बैठूंगा। साद उदासी से, तुम दोनों को पता है मेरी अम्मी को चक्कर आ रहे हैं, डॉक्टर ने आराम का कहा है, मैं बहुत परेशान हूँ, छोटे बहन भाई भी तंग कर रहे हैं, मुझे लगता है इस बार मेरी ईद खाली सी है। अली दिलासा देते हुए, साथ परेशान ना हो, हम साथ हैं ना। अकेला पड़ोसी। एक उदास बिलकोनी एक बुजुर्ग शख्स, चचा जान तन्हा बैठे खिड़की से बाहर देख रहे हैं। करीब ही प्लेट में रोटी और सालन रखा है। चचा जान आहिस्ता से बड़बड़ाते हुए, 3 साल हो गए बेटा, बैरून मुल्क चला गया, कभी फ़ोन नहीं करता, ईद है तो लगता है सब मेरे लिए अजनबी हो गए हैं। चचा जान की आंखों में आंसू है। एहसास और फैसला। इसी बिलकोनी में अली, अहमद और साद चचा जान को देख रहे थे। साद चौंकते हुए, देखो चचा जान रो रहे हैं। अहमद, अफसोस, उनका बेटा बहुत दूर है, क्या कोई उनसे मिलने नहीं आता? अली सोच में पड़कर, तुम्हें पता है मैंने हमेशा सोचा ईद का मतलब सिर्फ मज़ा है, लेकिन जब चचा जान जैसे लोग तन्हा हों तो हमारी ईद अधूरी है। साद आहिस्ता आवाज़ में, चलो आज रात अपनी डीजे मनसूख करते हैं, हम चचा जान के घर ईद मनाएंगे। अहमद, हाँ, और मैं अपनी अम्मी को भी बुला लाऊंगा, वो बहुत अच्छे हलवे पूरी बनाती हैं। साद, तुम अपनी अम्मी और बहन भाइयों को ले आओ। अली मुस्कुराते हुए, ये होगी असल ईद, मिलजुल कर, ईद का हकीकी रंग। चचा जान का कमरा, अब वहाँ कैके गूंज रहे हैं, रोशनियाँ, गुलदस्ते, सब लोग, अली, अहमद, साद की अम्मी और बहन भाई, अहमद की अम्मी, चचा जान एक साथ बैठे खाना खा रहे हैं। चचा जान आंसुओं और मुस्कुराहट के साथ, मैंने कभी नहीं सोचा था कि आज मुझे इतनी ईद मिलेगी, तुम लोग मेरे अपने हो गए हो। साद की अम्मी चचा जान को खाना खिलाते हुए, चचा जान, ईद सिर्फ अपनों के साथ मिलकर मनाने से बनती है, अब आप हमारे घर वाले हैं। अली सब की तरफ देखकर मुस्कुरा रहा है, और एक लम्हा, हमने नमाज ईद अदा कर ली, अब हाथ उठाएं और दुआ करें। सब हाथ उठाते हैं। अली, ए अल्लाह, हम सबको मिलजुल कर रहने की तौफीक दे, किसी को तन्हा न छोड़, सबको सेहत और खुशियाँ अता फरमा, आमीन या रब्बिल आलमीन। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, चेहरों पर मुस्कुराहट, एक बड़ी प्लेट जिसमें हलवा पूरी और मिठाइयाँ हैं, सब एक दूसरे को गले लगा रहे हैं। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों, याद रखें ईद वो नहीं जो आपने मनाई है, ईद वो है जो आपने बांटी है। तन्हाई का दुख सिर्फ वही जानता है जो इसमें जी रहा हो। एक मुस्कुराहट, एक गले मिलना, एक छोटी सी दावत, यही ईद को हकीकी बनाती है। तो इस ईद अपने इस पड़ोसी, इस दोस्त, उस रिश्तेदार तक पहुँचे जिसे आपकी ज़रूरत है, क्योंकि ईद अपनों के साथ मिलकर मनानी चाहिए।
عید مبارک، مل جل کر رہیں، خوش رہیں۔ میرے محترم بزرگوں، بھائیوں بہنوں، یہ کہانی ہمیں کیا سبق دیتی ہے؟ آئیے تھوڑا ٹھہریے اور سوچئے۔ عید کا مطلب صرف نئے کپڑے اور مٹھائی نہیں، عید کا مطلب ہے دلوں کا ملاپ۔ اکثر ہم بھاگ دوڑ میں یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے قریب ہی کوئی رشتہ دار، پڑوسی یا دوست ہے جو تنہا محسوس کر رہا ہے۔ تھوڑا سا وقت بہت بڑا انعام۔ چچا جان کے پاس دولت تھی، گھر تھا، لیکن اپنا کوئی نہیں تھا۔ علی اور اس کے دوستوں نے اپنی نائٹ منسوخ کی، تھوڑا وقت دیا اور بدلے میں ایک پوری زندگی کی خوشی حاصل کی۔ تنہائی کو عید نہ بننے دیں۔ یاد رکھیں، ایک مسکراہٹ، ایک گلے ملنا اور ایک پیار بھرا فون کال کسی کے پورے دن کو بدل سکتی ہے۔ اصل خوشی بانٹنے میں ہے۔ اللہ ہمیں اتنا دے جتنا ہم بانٹ سکیں، کیونکہ جب آپ دیتے ہیں تو آپ کا دل بھی بڑھ جاتا ہے۔ ہم سب ایک لمحے کے لیے جب یہ سوچتے ہیں اور مسکراتے ہیں تو ہمیں اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ ہم جو بھی کرنے چلے ہیں بہت اچھا کرنے چلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت رکھے، ہمیں تنگ نظری سے بچائے اور عید کی یہ خوشیاں ہر اس گھر تک پہنچائے جہاں کوئی نہیں ہے۔ آمین ثم آمین۔ میرے محترم بزرگوں، بھائیوں بہنوں، یہ شارٹ سی ویڈیو تھی، لیکن اس میں ایک پیغام تھا۔ وہ یہ پیغام تھا کہ ہم ضروری نہیں کہ ہمارے آس پاس سب جو لوگ خوش ہوتے ہیں، آپس میں چہل پہل کر رہے ہوتے ہیں، وہ تو ایک دوسرے کو ٹائم دیتے ہیں، لیکن ہمیں ان لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے جو ہمیں کہتے تو کچھ نہیں، بتاتے تو کچھ بھی نہیں، لیکن ہمیں اپنی آنکھیں اور اپنے دل اور دماغ کو کھلا رکھنا چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ کوئی اداس بیٹھا ہے، کوئی تنہا ہے، کسی سے اپنے دور ہیں، تو ہمیں آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ تھامنا چاہیے۔ ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ وہ اتنے بڑے گھر میں بیٹھا ہے، وہ امیر ہے، اس کے پاس دولت ہے، لیکن اس کے پاس اپنے نہیں ہے۔ انسانیت سب سے بڑی چیز ہے۔ ہمیں ہر چھوٹے بڑے، ہر غریب امیر کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم ابھی اس کی کیسے مدد کر سکتے ہیں، کسی کی تنہائی کو بانٹ کے، کسی کی صحت کا پوچھ کے، کسی کی طرف ہاتھ بڑھا کے سلام کر کے، کسی کو گلے لگا کے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا بہت سارا اجر دیتا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ہر کسی کے لیے راحت پیدا کریں، ہر کسی کے لیے سکون بنے، ہم ہر کسی کے آنکھوں کے آنسو کو پونچھنے کی اللہ ہمیں توفیق دے، اور ہم ہر دعا میں ان سب کو یاد رکھیں جو ہمارے اپنے نہیں ہیں۔ دعا تو وہ ہے جو ہم اوروں کے لیے کریں، ہمیں اپنے لیے دعا کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی علی، احمد، سعد اور چچا جان کی طرح ایک دوسرے کا خیال کرنے والا اور ایک دوسرے کو خوشیاں دینے والا بنائے۔ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ ضرور دوسرے لوگوں تک شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور میرے چینل واقعات قرآن کو سبسکرائب کریں، کیونکہ کچھ خوشیاں ایسی ہوتی ہیں جو ہم اپنوں کے ساتھ مناتے ہیں، لیکن ان لوگوں کو اگنور کر دیتے ہیں جو ان کا ہماری خوشیوں پہ بھی حق ہوتا ہے۔ وہ بزرگ ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے اپنے فیملی ممبر ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے انہوں نے آپ کو کچھ نہ بتایا ہو لیکن وہ اندر سے ٹوٹ چکے ہوں، ہو سکتا ہے ان کی خوشی ادھوری ہو، آپ ان کو گلے لگائیں، ان کی خوشیاں دوبالا ہو جائیں، ہو سکتا ہے وہ غریب ہوں اور آپ نے ان کو کبھی پوچھا نہ ہو۔ جائیے، عید کا دن ہے، ان کو گلے لگائیے، مل جل کے بیٹھیے، اچھے اچھے پکوان مل جل کے بنائیے اور کھائیے، انجوائے کیجیے، اور اللہ کی رحمتوں کا شکر ادا کیجیے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، میرے دل کی گہرائیوں سے دعا ہے، آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، ایک دوسرے کی خوشیوں کو بانٹنا سیکھیے، ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہونا سیکھیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی جائز
हाजात को पूरा फरमाए और अल्लाह ताला आपकी कुर्बानी को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला आपकी ईद की खुशियों को दुबाला कर दे। अल्लाह ताला आपको दुनिया आखिरत में राहत नसीब करे। और अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी की गई तमाम इबादत को कबूल और मंजूर फरमाए। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा। मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल वाक़यात कुरान को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा।